अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नूरुल आरफीन सिद्दीकी और आप देख रहे हैं आरफीन नामा। आज सुबह से एक कोहराम सा बरपा है। अवफुगा से हवाएं फजाएं जो हैं वो अर्ज़ पाक की गूंज रही हैं। इसलिए नहीं कि हम बहुत ज़्यादा हुब्बुल वतनी का शिकार हो गए हैं रातों रात, बल्कि इसलिए ताकि हम कुछ इदारों की नज़र में आ जाएं, हुकूमत हमें जो है वो तमग़े जुर्रत और बहादुरी दे दे और उसके बाद फिर रावी जो है वो चैन से बांसुरी बजाए। भारत का जाली खबरों से पाकिस्तान को बदनाम करने, यूरोपीय यूनियन और यूनाइटेड नेशंस यानी अक़वाम मुत्तहिदा को गुमराह करने का इंकशाफ सामने आया है। हद तो यह है कि बीबीसी जैसे मौक़र जो है वो सोर्स ने इसे अपनी वेबसाइट पर जगह दी। इसे खबर को बताया गया है कि ई क्रॉनिकल्स नामी वेबसाइट पर मुतनाज़े और यकतरफा कॉलम्स मारूफ कानून साज शख्सियात और सहाफ़ी हजरात के नाम से मंसूब किए जाते रहे हैं। यह सिलसिला गुज़िश्ता 15 बरसों से जारी है और बताया जा रहा है कि भारतीय श्रीवास्तव नामी इदारा 15 साल से पाकिस्तान को मलाइन करने के लिए ये प्रोपेगंडा जो है वो कैंपेन इसको चला रहा है, इसका रिस्पॉन्सिबल है। अब तो जाहिर है कि हुब्बुल वतनी बनती है, बात ठीक भी है, शोर मचाना भी चाहिए, लेकिन शोर मचाने वाले ज्यादातर लोग या सोर्सेज या इदारे वो हैं जिनका अपना खुद का किरदार भी काबिल रश्क तो कतई नहीं, काबिल रश्क तो कतई नहीं। मैं पूछना ये चाहता हूं कि जिस वक्त मुंबई अटैक हुआ था उस वक्त क्या वो एक मारूफ इन्वर्टेड कॉमास में समझिएगा पाकिस्तानी न्यूज चैनल नहीं था जिसने सियालकोट का बाशिंदा जो है वो बढ़ करके साबित कर दिया था अजमल कस्साब को, और हमारे जो है नजरिया जरूरत वाले साहिबान वो मुंह देखते रह गए थे। ये अलग बात कि अब हमने उसकी इदारे की खासी कमर तोड़ करके और अपनी हुब्बुल वतनी का खासा सामान कर लिया है, लेकिन अब भी कुछ ऐसा बिगड़ा नहीं है उस एक इदारे का। बहुत पहले से यकतरफा भारत पाकिस्तान दोस्ती कराने के लिए उस इदारे ने क्या कुछ नहीं किया। मोमबत्ती माफिया को लिया, सड़कें घेरी, वन साइडेड कन्वेंशंस कराए, वाघा बॉर्डर से आने वालों के लिए जो है वो डांस पार्टियां मुनक्किद की गईं, उनको वहां से यहां बुला करके मखलूत में महफिल का इनेकाद कराया गया और नजरिया जरूरत वाले मामे चुप करके मुंह में घुगनियां डाले सत्तू पी करके ये सब कुछ देख रहे थे, सिर्फ इसलिए कि उनके किसी मफाद को उस वक्त तक ज़रब नहीं पहुंची थी, या शायद इसलिए कि उन्हें किसी मुनासिब को इन्वर्टेड कॉमास में समझिएगा मौके का इंतजार था। अब यह मौका आया है तो क्यों ना बढ़ चढ़ करके हम भारत दुश्मनी और पाकिस्तान दोस्ती का सबक जो है वो पढ़ें। हालांकि ये दोनों अलग अलग बातें, ये एक बात नहीं हो सकती, ये एक बात नहीं हो सकती। भारत दुश्मनी वो एक अलग चीज है, पाकिस्तान दोस्ती एक अलग चीज है। पाकिस्तान दोस्ती में आपने पाकिस्तान के लिए क्या कुछ किया है या आप इस वक्त क्या कर रहे हैं, अगर उस डिटेल में गया तो फिर एपिसोड धर्म भरम हो जाएगी और उसके बाद शायद बहुत सारे और मामला भी हो जाएं। इसलिए बेहतर है कि हम फोकस करें। भारत ने आपको मलाइन करने का कोई मौका नहीं जाने दिया, चलिए फबिहा ऐसा है तो भारत को सजा मिलनी चाहिए। आप ये पूछना चाह रहा था आपसे कि आपने तो अपने यहां प्रोपेगंडा करने वाले कई इदारों को गोद ले रखा है, हुकूमत वक्त ने प्रोपेगंडा करने वाले कई बाबों को, पोपट बुड्ढों को जो है वो गोद ले रखा है, कई ऐसे नामनहाद सहाफियों को आपने पेरोल पर ले रखा है जिनका काम है प्राइम टाइम स्लॉट्स में रोजाना इमरान खान को हजरत इमरान खान रहमतुल्लाह अलैह साबित करके इस एक रियासत को जो रियासत मदीना बतलाई जाती है इस्लाम का किला साबित करना। क्या यहां इस्लाम को विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, प्लीज पार्डन मी यूजिंग दीज वर्ड्स, पर मारने की भी इजाजत है? क्या हमने सूद का खात्मा कर दिया? क्या यहां शरई सजाओं का निफाज हो गया? क्या यहां एहतसाब सबका बराबर हो रहा है? क्या यहां शेर और बकरी एक घाट पर पानी पी रहे हैं? जवाब आप सब जानते हैं, मैं क्यों तकल्लुफ करूं अपने गले में फंदा डालने का जी। जिन लोगों को आपने हम पर मुसल्लत कर रखा है, एक हकला है वो रात को रोजाना झूठ बोल बोल करके और ये बताता है कि हमारी इकोनॉमी कितनी जबरदस्त हो गई। एक मौसूफ है वो बताते नहीं थकते कि अगर इमरान खान इख्तिदार में नहीं आए होते तो इस मुल्क का क्या हाल हुआ होता। एक और नन्ही परी है, नन्ही वो इसलिए नहीं कि वो उम्र में नन्ही है, वो साइज में इतनी सी है और रोज रोज उन्होंने शबाना रोज मेहनत की है 2.5 साल तक झूठ बोलने के लिए। इमरान खान के हर गलत काम को या हुकूमत के हर ऑब्जेक्शनेबल फैसले को डिफेंड करना इस नन्ही परी का खासा था, और अब इस नन्ही परी को वो अल्हम्दुलिल्लाह वो
اس کو عطیہ ملا ہے, اس کو وہ تحفہ ملا ہے عمران حکومت کی جانب سے کہ جس کا بہرحال شاید ہمیں تو نہیں, یوتھیوں کو ضرور انتظار ہوگا. انہیں ایک چھوٹے سے, اپنی ہی طرح چھوٹے سے چینل پر ایک پرائم ٹائم سلاٹ مل گئی ہے, اور اب یہ پروگرام اینکر کے طور پہ جو ہے وہ باقاعدہ ٹی وی پہ بیٹھ کے جھوٹ بولا کریں گی. دیکھا, عمران خان صاحب کا کہنا تھا کہ ہم میرٹ کو لے کر کے آئیں گے. میرٹ وہ جو پرو پی ٹی آئی ہو, وہ جو عمران خان کو رحمت اللہ علیہ ثابت کرے. میرٹ کی حکمرانی ہے, نعیم بخاری چیئرمین پی ٹی وی لگ گئے, اور بولو اور کیا چاہیے. اور کتنے حکمران, کتنے لوگ ایسے ہیں کابینہ میں جن کو باہر سے بلا کر کے ملازمتیں دی گئی ہیں. اس سے زیادہ میرٹ کی حکمرانی کہیں ہو سکتی ہے؟ نہیں. آگے بڑھتے ہیں. پوچھنا یہ تھا کہ بھائی میرے, آپ چلیے بھارت کو ایکسپوز کرنے کا یہ ایک موقع آپ اپنے ان انمول رتنوں سے کیوں نہیں اس کو استفادہ کرواتے؟ وہ حقلے سے بیٹھ کر کے پروگرام کروائیں, اور جو اس طرح کے وہ جو صاحب ہیں جن کو شکار کرنے کے لیے بہت سارے معاملات ہیں, بھی یوٹیوب پہ بہت ساری چیزیں چلتی رہی تھیں, ان سے کروائیں. وہ آپ کو خاصا اسپیس بھی دیتے ہیں پروگراموں میں, آپ نے ان کو انٹرویو بھی دے کر کے ظاہر ہے ان کی ریٹنگ کہاں سے کہاں پہنچوا دی. پلس آپ کی جو پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا بریگیڈ ہے, ہر مہینے ان کو لاکھوں روپے کا حساب کتاب یوٹیوب سے بھی پہنچ رہا ہے, تو اس کی اجرت ذرا ان سے وصول تو لو بھائی, یا صرف دیا ہی جانا ہے, اور وہ بھی اپنے اپنوں کو. وہ جو سوشل میڈیا بلاگرز کی, جن کو کہتے ہیں کہ آپ نے کنونشنز باقاعدہ کرائے ہیں, ایوان وزیر اعظم میں بلا کر کے ان کو بتایا جاتا رہا ہے کہ کس طرح سے اپنے انورٹڈ کاماز میں سمجھیے گا اسے دشمنوں, یعنی ہر وہ آدمی جو سوال پوچھے وہ آپ کا دشمن ہے, ان کو کس طرح سے نکیل ڈالنی ہے, ان کو لگام ڈالنی ہے, ان سے کروائیں نا انڈیا کے لیے پروگرام. بھارت کو کیوں کوس رہے ہو؟ بھارت کے پاس موقع تھا, اس نے تمہارے منہ پہ تھپڑ مار دیا. اب تمہارے اگر ہاتھ دیے اللہ میاں نے تو تم اس کے منہ پہ گھوسا مار دو, بالکل ٹھیک ہے, میں آپ کے ساتھ ہوں, میں آپ کے ساتھ ہوں. اور غداری کا تو تانا بھی آپ مجھے نہیں دے سکتے, الحمدللہ میرا ٹریک ریکارڈ ہی ایسا نہیں ہے. آپ کوشش کر لیجئے. بہرحال مودی میاں تمہاری قسمت اچھی ہے کہ اس وقت پاکستان میں ان لوگوں کی حکمرانی ہے کہ جو بہرحال بخشے بخشائے ہیں. بخشے بخشائے کو انورٹڈ کاماز میں سمجھنا, ورنہ اب تک تو تمہارا دھڑم تختہ اسے ایک موقع پر ہو ہی گیا تھا. یوسف رضا گیلانی کیمپ ڈیوڈ میں وہ والے معاملات کے جی وہ ہم پبلک کر رہے ہیں, ڈوزیئر بلوچستان کے اوپر فلانا ڈھمکانا, کیا ہوا؟ کک نہیں ہوا. اور آج بھی ایسے ہی کچھ چل رہا ہے حساب کتاب. آگے بڑھتے ہیں. بڑی اچھی اچھی باتیں میرے موصوف لیکن کر رہے ہیں, باتوں کی تو کھا رہے ہیں. کہتے ہیں کہ سیاسی ڈائلاگ کی بہترین جگہ پارلیمنٹ. بتائیے اس سے بڑا لطیفہ اس صدی میں آپ نے سنیں گے نہیں. سیاسی ڈائلاگ کی بہترین جگہ اگر پارلیمنٹ ہے تو آپ کیا جھک مار رہے تھے اس وقت جب آپ اپوزیشن میں تھے؟ ہر دوسرے دن آپ کبھی پنجاب بند کر رہے تھے, کبھی سندھ بند کر رہے تھے, کبھی بلوچستان میں دھکے کھا رہے تھے, کنٹینر پہ چڑھے ہوئے وہ جو کیا نام ہے, لپاڈیا, اس کو کیا نام کہتا ہوں میں یار, اس کا نام بھول گیا, طاہر الپادری. لوگوں کو برا لگے گا, لگتا رہے, مولانا کنٹینر بھی اس کو میں کہتا ہوں. وہ مولوی جو کینیڈا میں بیٹھ کر کے اسلام پھیلا رہا ہے, کینیڈا میں کہا اسلام پھیلا رہا بھائی, یہاں وہ سانحہ ماڈل ٹاؤن, لوگوں کو انصاف دلوانا تھا, کدھر گیا وہ انصاف؟ تمہارے سیاسی کزن کا دور حکومت ہے, آؤ ذرا پوچھو نا اس سے. نہیں, یہ نہیں ہوگا. وہاں اسلام انورٹڈ کاماز میں پھیلا رہے ہیں وہ. کرپشن کیسز خان صاحب کہتے ہیں معاف نہیں کر سکتے. سر آپس کی بات سن لیجئے, آپ ان کا کخ بھی نہیں کر سکتے. کیسز چلائے جائیں. کیسز تو انہی کی عدالت میں چل رہے ہیں نا, وہ جن کی ویڈیو اور پتہ نہیں بہت سارے معاملات ہیں. ہونا کچھ بھی نہیں ہے, کرتے رہیں ٹائم پاس. کہتے ہیں اپوزیشن مل کر بھی ہم سے بڑا جلسہ نہیں کر سکتی. اب آپ دیکھیے یہ مائنڈ سیٹ کیا ہے. یہ ملک کا وزیر اعظم بات کر رہا ہے جس کا ابھی بھی وہ ماضی میں جی رہا ہے. جلسے کرنا وہ سمجھتا حکمرانی ہوتی ہے. اور بھائی گورن کرنا, لوگوں کو ریلیف دینا, اکانومی کو اسٹیبلائز کرنا, لوگوں کو روزگار دینا, یہ ہوتا ہے سرکار کا کام. جلسے کرنا نہیں ہوتا. مگر خیر آپ سے کیوں شکوہ کر رہے ہیں, جو آپ سمجھ رہے ہیں, ہم ان سے بات کر رہے ہیں. کہتے ہیں استعفے آئے تو الیکشن کروا کر زیادہ مضبوط ہو جائیں گے. میری ایک بہت ذمہ دار شخصیت سے بات ہوئی, میں نے ان سے جب پوچھا تو وہ ہنس کے بحال ہو گئے. پاکستان تحریک انصاف کے انر سرکلز کی بات کر رہا ہوں میں نے ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا یہ خان صاحب کا مائنڈ سیٹ ہے کہ آپ انہیں دن میں جو ہے وہ تارے آسمان پہ گنتے ہوئے پائیں گے, اختر شماری کرتے ہوئے, اور پھر جھک مار کر کے آپ کو بھی کرنا پڑتا ہے کیونکہ ان کے دم سے ہماری روزی چل رہی ہے. یہ حال ہے. اور سنیے, کہتے ہیں کہ بزدار کی کمزوری ہے کہ اچھے کاموں کی تشہیر نہیں کر سکتے. بزدار اچھے کام کرتے, چلو گڈ, اس پہ بات نہیں کرتے ہم, آگے بڑھتے ہیں. کہنے لگے اس کام کے لیے یعنی تشہیر کے لیے ہم فردوس عاشق اعوان صاحبہ کو لائے ہیں.
अच्छा, फिरदौस आशिक अमान साहिबा को जो पिछली दफा आप लाए थे तो नैब के केसेस माफ करा दिए थे, उसके बाद फिर उन पे करप्शन के एलिगेशंस लगाए गए थे, खुद आप ही के इनर सर्कल्स की जानिब से अखबारात में खबरें छपी थी, मीडिया पे खबरें छपी थी। उसके बाद वो किसने उनको क्लीन चिट दी, ये बताना अभी जो है वो बाकी है। खान साहब जरा अगर आप इसके बारे में कुछ बताएं तो मेरे ख्याल अच्छा हो जाएगा। और अब बारी है आज के सबसे इंपॉर्टेंट और मज़ाक़खेज़ लतीफ़े की। माइक्रोसॉफ्ट फाउंडेशन के बानी, चेयरमैन, सरबरा, कायदे तहरीक फलाना ढिमकाना बिल गेट्स ने इमरान खान साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान से टेलीफोन करके और वो पोलियो के खिलाफ मुश्तरका कोशिशों पर वॉटएवर किया है। कुछ दिनों पहले मैंने खबर पढ़ी थी कि बिल गेट्स का आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को टेलीफोन, उस वक्त भी यही था जोलजल, पोलियो और वबाई अमराज के खिलाफ मुश्तरका हिकमत अमली अपनाने पर गौर। आर्मी चीफ का पोलियो से काम क्या है? पोलियो आर्मी चीफ को देख के भाग जाएगा, या पोलियो को आप निशाने पर रख के डरा सकते हैं, धमका सकते हैं, लेकिन हो सकता है पोलियो वर्कर्स की सिक्योरिटी एंड ऑल दैट, बहुत सारी चीज़ें हैं हम जैसे कम इल्मों को समझ में नहीं आती होंगी। लेकिन सवाल यह है कि जब आर्मी चीफ से बात हो गई थी बिल गेट्स की, तो फिर इस तकल्लुफ की क्या ज़रूरत थी? मतलब खान साहब तो अलग ही दिशा में होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, वो कहीं उन्होंने वो टाइगर फोर्स के हवाले ना कर देना है। ये जिस तरह से चीनी की कीमतें कम कराने के लिए मैं टाइगर फोर्स को लेके आ रहा हूं, चमचे बैठे हुए थे आसपास, वो जिनके ऊपर ये तोहमत है कि वो मीडिया से ताल्लुक़ रखते हैं, वो लोग, वो दिहाड़ीदार, और वो बैठ करके पोले पोले मीठे मीठे सवालात पूछ रहे थे। जो सख्त सवाल पूछने वाला था उसको बेचारे को मौका ही नहीं मिला, या इतना कम टाइम मिला कि वो कुछ पूछ ही ना सके। बाकी बिल गेट्स तो मैं फ़ैन था यार आपका भाई, आपने माशाल्लाह कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया अपनी इन्वेंशंस के ज़रिए दुनिया को, और फिर दुनिया में फलाही सरगर्मियाँ एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा। आपके इंटेलेक्चुअल की लेवल की तो लोग दाद देते हैं, मैं खुद मुतरफ़ हूँ। फिर जब जनरल कमर जावेद बाजवा साहब से बात हो गई थी तो इमरान खान साहब को जहमत देने की क्या ज़रूरत थी? मसरूफ़ आदमी हैं, मुमलिकत की और बहुत सारी जिम्मेदारियाँ उनके ऊपर हैं, आपने बस, लेकिन बहरहाल हो जाता है कभी कभी। तो बस नसीहत आपको ये करनी थी कि कहीं किसी एक मशवरे पर अमल दरामद उनके मत कर दिएगा। अगर उन्होंने कोई मशवरा आपको दिया है, और अगर दिया है और आप उस पर अमल दरामद कर बैठे, तो फिर दास्तां भी ना मिलेगी। फिर लोग कहेंगे वंस अपॉन अ टाइम देयर वाज अ किंग हु वाज वेरी पुअर हुज नेम वाज, आप समझ रहे हैं मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। फी अमान अल्लाह।